पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब और छोटे बड़ों को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान से जो ताज़ा तरीन ख़बरें आप तक यकीनन पहुँच रही होंगी। अक्सर लोग बड़ी दिलचस्पी से अपने टेलीफोन के ज़रिए या लाइव स्ट्रीमिंग के ज़रिए हालात से ख़ुद को बाखबर रखने की भरपूर कोशिश करते हैं। दिन भर यानी हफ्ते के रोज़ इमरान खान पीटीआई के चेयरमैन का तोशाखाना का केस ख़बरों में गूंजता रहा। अगरचे टेलीविज़न पे उसका ज़िक्र बहुत कम होता है, लेकिन ख़ुसूसी अदालत में तोशाखाना केस के हवाले से उनकी पेशी होनी थी और उस पर जज साहब ने बड़ी बरहमी का भी इजहार किया। उनके जो मेन वकील हैं ख्वाजा हारिस साहब, वो भी नहीं पहुँचे थे, जिसके बाद जज साहब ने कहा कि आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ा रिलीफ़ दिया है। और उसके बावजूद 3 मरतबा कहने के बावजूद ख्वाजा हारिस साहब पेश नहीं हुए। और बुनियादी केस यही है कि इमरान खान ने तोशाखाना से ऐसी चीज़ें हासिल की जिनकी कीमत अदा नहीं की गई, और यही बदउनवानी का मुबैना बदउनवानी का एक केस था जो कि अब तक उनके गले पड़ा हुआ है। और जो हुमायूं दिलावर साहब हैं सेशन जज, उन्होंने बार बार यही कहा कि 3 रोज़ में 1 मरतबा भी ख्वाजा हारिस साहब पेश नहीं हुए। अंडरटेकिंग हालांकि उन्होंने दी थी कि वो आएंगे, और इतने नरम रवैये की मिसाल कहीं और नहीं मिलती। बुनियादी तौर पे हुमायूं दिलावर साहब ने ये बावर कराने की कोशिश की कि अदालत बड़ी नरमी कर वो कोई बहुत बड़ा रिलीफ दे रही है इमरान खान और उनके वकीलों को। हालांकि वो बार बार उस तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमारी मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के सामने तोशाखाने के हवाले से, उसका फ़ैसला आ लेने दें, उसके बाद हम इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे। लेकिन अब तय हुआ है कि 12 जुलाई को इमरान खान के वकला तोशाखाना केस में अपने दलाइल देंगे। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के वकील का ये भी कहना था कि हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को कोई रिलीफ़ नहीं दिया। हाई कोर्ट ने हमें सुनने के लिए आपके पास भेजा है, मैं इस पर मुत्तफ़िक़ नहीं हूँ, और चेयरमैन पीटीआई से उनका हक़ लिया जा रहा है जो बुनियादी एक हक़ है फेयर ट्रायल का। और 12 जुलाई तक अगर वक्त है तो जल्दी में कोई अगर आपने फ़ैसला कर लिया तो ज़ाहिर है बुनियादी बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। मालूम नहीं क्यों एक हफ़्ते के अंदर अंदर ये तमाम फ़ैसला करना चाहते हैं। एक ही बात समझ में आती है कि इमरान खान को इस ज़रिए से डिसक्वालीफाई यानी नाअहल करार देने की कोशिश हो रही है। अब किस हद तक वो इस कोशिश में कामयाब होते हैं, लगता तो यही है कि तमाम मामलात उसी तरफ ले जाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत जल्दी दिखाई दे रही है। केस को मेंटेनेबल करार दे दिया सेशन जज ने, तो उसका ये मतलब है कि इस हवाले से अब अगली जो कार्रवाई है वो भी तकरीबन उसी स्क्रिप्ट के मुताबिक चलेगी जिस स्क्रिप्ट का बुनियादी मकसद इमरान खान को डिसक्वालीफाई करना है अमली मैदान से। अब ये बात तो हो गई तोशाखाना, यानी वो एक गले की घंटी बन गया है इमरान खान के लिए कि क्या इसके ज़रिए वो सियासत से बाहर हो जाएंगे, और क्या बाहर अगर हो गए तो उसके नतीजे में पीटीआई ख़त्म हो जाएगी, मज़ीद तकसीम हो जाएगी, पीटीआई मैदान में रह सकेगी या नहीं रह सकेगी। बातें ज़ाहिर लोगों के अपने अपने तखमीने हैं, लेकिन एक बात अलबत्ता बड़ी वाज़ेह है कि जो लोग अगर इमरान खान के साथ हैं, भले राइटली और रॉन्गली, वो उनका साथ इन हालात में नहीं छोड़ेंगे अगर जब इंतखाबात की बारी आ गई। दूसरी तरफ जो एक सिलसिला है मुसलसल जबर इस्तिबदाद मैं नहीं कहूँगा, लेकिन 9 मई के जो नाखुशगवार वाक़यात थे, अफसोसनाक वाक़यात थे, उस हवाले से पंजाब के वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अब ये फ़ैसला किया है कि परवेज़ इलाही साहब जो कि जेल में हैं, ग़ालिबन ये उन्हीं का फ़ैसला है कि उनसे सहूलतें वापस ले ली जाएँ, जेल में उनको जो सहूलतें हासिल हैं, जैसे कि कोई किसी गैर मुल्क का आपने गैर मुल्की कैदी पकड़ा हुआ है और उसके आपने ऐसी सहूलतें दी हैं कि उससे अब वापस लेने पे गौर किया जा रहा है। इस हवाले से शायद अदालत में दरख्वास्त भी दायर की जा रही है। इसके साथ ही एक और फ़ैसला बज़ाहिर ये हुआ है कि ज़मानतों पर जो रिहा लोग हैं हाई प्रोफाइल, वो लोग जो कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस थे मुबैना तौर पे, उनकी ज़मानतें मनसूख कराने की तैयारी हो रही है। और मोहसिन नकवी साहब वज़ीर आला पंजाब का ये कहना है
کہ ان جو شرپسند عناصر تھے ان کے بقول 9 مئی کے واقعات میں ملوث، ان کا تعاقب نہ چھوڑا جائے، جہاں جہاں بھی ان کو کوشش کی جائے کہ سب کو زیادہ سے زیادہ جتنے بھی گرفتار ہو سکتے ہیں گرفتار کیے جائیں، اور اس کے ساتھ ان کی ضمانتیں، جن لوگوں کی ضمانتیں ہو چکی ہیں وہ ضمانتیں بھی منسوخ کروائیں، کیونکہ ان کے لیے دوسری جماعتوں کے لیے پی ڈی ایم کے لیے انہوں نے راہ ہموار کرنی ہے، اور جو خوف و ہراس پھیلانا ہے پی ٹی آئی کے رینکس میں، یہ اسی کی ایک اور کڑی معلوم ہوتی ہے۔ ان کا ایک یہ کہا انہوں نے کہ مفرور شرپسندوں کا تعاقب جاری رکھا جائے، یعنی وہ تمام لوگ جو کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے گرفتار ہوئے تھے یا جن کی نشاندہی ہوئی تھی وہ شرپسند ہیں، حالانکہ شرپسند یا آپ کہہ بھی سکتے ہیں شرپسند ہیں، لیکن ان کو خدا کے لیے غیر ملکی ٹیررسٹ کی طرح آپ ٹریٹ نہ کریں۔ دوسری طرف ایک اور خبر آئی، بالواسطہ طریقے سے کوئی انفارمیشن ہے، ہمارے ایک جوان صحافی ہیں صبوخ سید، انہوں نے ٹویٹر ایک پیغام دیا جو کہ واٹس ایپ پہ بھی گھوم رہا تھا کہ اب قومی ٹیلی ویژن پہ، چاہے وہ نجی ہیں چاہے وہ سرکاری ہیں، اس پہ اب بڑی ماشاءاللہ جو پالیسی ایشوز ہیں ان پہ بحث ہوا کرے گی، وہاں پہ زیادہ ٹیکنوکریٹس، ماہرین اقتصادیات، ماہرین ماحولیات، ان کو بلایا جائے گا بحث مباحثے کے لیے، اور جو شام 7 بجے سے رات 12 بجے تک جو سیاسی شو چلتے ہیں پرائم ٹائم میں، اس میں سیاست پہ اب گفتگو کم ہوگی اور تکنیکی اور اقتصادی امور پہ، ترقیاتی امور پہ زیادہ بحث مباحثہ ہوگا، جو کہ ایک لحاظ سے بڑی خوشائند بات ہے، اس لیے کہ مجھے اپنے ٹیلی ویژن سے یہ ایک شکایت ہے کہ وہاں پہ شام 7 بجے سے رات 12 بجے تک ہر وقت شخصیات کے ارد گرد گھومنے والی گفتگو ہوتی ہے، اور کہ آصف زرداری نے یہ کہا، بلاول، شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز، سب ایک دوسرے کے بارے میں جو کہتے رہے ہیں ماضی میں، اور سب کو یاد ہے کہ ماشاءاللہ بڑی اچھی گفتگو ایک دوسرے کے بارے میں کیا کرتے تھے، یا پھر آج کل جس انداز میں ایک دوسرے سے وعدے وعید ہو رہے ہیں، تو وہ کون کیا کہتا ہے، کتنا اچھا کہہ رہے ہیں، گالم گلوچ، ہمارے پرائم ٹائم ٹی وی پہ وہی بات چل رہی ہے، اور دوسری طرف ایک ہی پارٹی کو متون بنانے کی مسلسل کوشش جاری ہے۔ لیکن اس تمام تر ماحول میں یہ ایک خوشائند خبر ہے کہ جی آئندہ سے بڑے اچھے کوالٹی پروگرام ہوا کریں گے ٹیلی ویژن پہ، ماہرین آئیں گے، پاکستان کے جو مسائل ہیں ان کی نشاندہی ہوگی، ان کے حل تلاش کرنے کی کوشش کی جائے گی ٹیلی ویژن پروگراموں کے ذریعے۔ تو جناب یہ بڑی اچھی بات ہے اگر اس طرح ہو، کیونکہ بیرونی ممالک میں بھی ٹیلی ویژن پہ زیادہ تر پالیسی ڈیبیٹس ہوتی ہیں، اور یہ جو ایک دوسرے کی شخصیت پرستی یا گروہ پسندی جو ہے، یہ زیادہ تر اب سوشل میڈیا یعنی ٹویٹر تک، فیس بک تک محدود ہو گئی ہے۔ اس طرح دشنام ترازی یعنی گالم گلوچ سیاسی شخصیات آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں، یہ بہت کم ہوتی ہے قومی ٹیلی ویژن پہ، اور وہاں قومی امور پہ بات چیت ہوتی ہے، صوبائی امور پہ، عوام سے متعلق جو مسائل ہیں ان کے اوپر گفتگو ہوتی ہے۔ تو یہ تمام بڑی خوشائند بات ہے، لیکن خوشائند اس صورت میں ہوگی جب اس قسم کی گفتگو آرگینک ہو، یعنی قدرتی طور پہ ارتقائی عمل کے تحت تمام ٹیلی ویژن چینلز، تمام صحافی، تمام سیاستدان خود بخود پالیسی امور کی طرف آئیں، عوام کی فلاح و بہبود کی طرف آئیں۔ زبردستی سے کوئی کام نہیں ہونے والا، یہ کام جو کوشش کی جا رہی ہے ایسے لگتا ہے کہ سیاسی گفتگو کو ٹیلی ویژن سے آؤٹ کریں اور تکنیکی امور، عوامی امور کو سامنے لے کے آئیں، آرگینیکلی ہو جائے بڑا اچھا ہے، اور اس سے پاکستان کے عوام کا بڑا فائدہ ہوگا۔ لیکن یاد رکھیے کہ زبردستی کا کوئی کام، کسی کام کو منسوخ کرنا، معطل کرنا، زور کے بل بوتے پہ کسی چیز کو ختم کرنا، وہ دیرپا نہیں ہوتا ہے۔ دیرپا وہ چیز ہے جو کنسنسس کے ذریعے آ جائے، یعنی تمام سیاسی سٹیک ہولڈر، تمام میڈیا کے سٹیک ہولڈرز اس بات پہ اگر اتفاق کر لیں کہ اس ملک کے لیے بہتر کیا ہے، اس ملک کے لیے ٹیکنیکل ڈیبیٹ بہتر ہے، اس ملک کے عوام کے لیے ان کے مسائل کے حل کے لیے مل بیٹھ کے کنسنسس یعنی اتفاق رائے تلاش کرنا بڑا ضروری ہے۔ اگر اس طرح ہو گیا تو بڑا اچھا ہے، لیکن زبردستی اگر کوئی نظام اس انداز میں مسلط کرنے کی کوشش کی گئی تو ظاہر ہے پھر پاکستان میں اور شمالی کوریا میں، مصر میں،
سوڈان اور افغانستان میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔